बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह रमज़ान मुबारक की ये बाबरकत साआतें जारी व सारी हैं। आज 15 रमज़ान मुबारक है और 15 रमज़ान मुबारक को जैसा कि अहले ईमान जानते हैं, नवासे रसूल जिगर गोशाए सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा बतूल, नूर नज़र मुर्तज़ा जनाब इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम आपका यौम विलादत है। इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम 3 सने हिजरी 15 रमज़ान मुबारक को काशाना मुर्तज़ा और आगोश सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहिमा में जलवागर हुए। इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम आप जिस वक्त पैदा हुए, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। हज़रत अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहहु करीम फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिस वक्त तशरीफ़ लाए तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो सबसे पहला रिश्ता इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम के साथ जोड़ा वो ये था, फरमाया अरूनी इब्नी मा सम्मैतुमूहु, मेरा बेटा मुझे दिखाओ, उसका नाम तुमने क्या रखा है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो सबसे पहले रिश्ता इमाम हसन मुतबा के साथ जोड़ा वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इमाम हसन मुतबा को अपना बेटा फरमाया। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद के अंदर आयत मुबाहला में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हसनैन करीमैन को आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बेटे करार दिया है। कुल नदउ अबनाअना व अबनाअकुम, ऐ महबूब आप फरमा दीजिए हम अपने बेटों को लेकर आते हैं, तुम अपने बेटों को लेकर आओ। ये आयत मुबाहला है और इस आयत मुबाहला में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बेटे करार दिए हैं और जिनको आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबाहला के लिए अपने साथ लेकर गए थे, वो हसनैन करीमैन की ज़वात मुक़द्दसा थीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी हसनैन करीमैन को नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बेटे करार दिया। और कई इस तरह रिवायात मिलती हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कई मकामात पर यह फरमाया करते थे, हुमा इब्नाया, ये हसनैन करीमैन दोनों मेरे बेटे हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला रिश्ता जो इमाम हसन मुतबा के साथ जोड़ा वो ये था कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्हें अपना बेटा करार दिया। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त इमाम हसन मुतबा को अपने हाथों में उठाया तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा कि इनका नाम क्या रखा है। तो फरमाया कि इनका नाम तो हमने, बाज़ रिवायात में मिलता है कि हमने हर्ब रखा है, बाज़ रिवायात में मिलता है हमने इनका नाम जो है वो हमज़ा रखा है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, ये तो हसन है। और रिवायात में मिलता है नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो अस्मा हैं हसनैन करीमैन, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमान से नाज़िल फरमाए हैं। ये वो मुबारक नाम है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमानों से नाज़िल फरमाए। और एक रिवायत में मिलता है कि अन्नल हसन वल हुसैन हुमा इस्मान लिल अहलिल जन्ना, ये हसन और हुसैन ये जन्नती नाम है, क्यों ना होते कि जन्नती जवानों के सरदारों के जो नाम हैं। और रिवायात में यहाँ तक मिलता है कि जिस तरीके से कायनात में नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से कब्ल आपसे पहले किसी का नाम मोहम्मद नहीं रखा गया, इसी तरीके से कायनात में हसनैन करीमैन से पहले किसी का नाम हसन और हुसैन नहीं रखा गया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन मुतबा का नामी हसन रखा। और फिर ये भी आपको फजीलत हासिल है कि इमाम हसन मुतबा को जो सबसे पहली खुराक मिलती है वो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपना लुआब दहन अता फरमाते हैं। और वो लुआब दहन इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम की कुट्टी बनती है, जिसके बारे में आला हज़रत अज़ीमुल बरकत शाह इमाम अहमद रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप फरमाते हैं, शहद ख़ारे लुआब ज़ुबान नबी, शहद ख़ारे लुआब ज़ुबान नबी, चाशनी गिर इस्मत पे लाखों सलाम। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इमाम हसन मुतबा को अपना लुआब दहन अता फरमाया। और फिर इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम आपको ये भी अहमियत और ये फजीलत हासिल है कि सबसे पहले जो उनके कानों में मुबारक आवाज़ गूंजती है, अज़ान की आवाज़, वो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अथर से गूंजती है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन मुतबा अलैहिस्सलाम के कानों के अंदर अज़ान दी।
حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے امام حسن مجتبی کے کانوں کے اندر وہ آزان دی جو نماز کے لیے آزان دی جاتی ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے امام حسن مجتبی علیہ السلام کو آپ کے کانوں کے اندر آزان دی، اور یہ وہ امام حسن مجتبی ہیں جو شبیہ مصطفیٰ ہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ امام حسن مجتبی کو اٹھایا اور آپ نے فرمایا کہ آپ تو رسول اللہ کے مشابہ ہیں، اپنے باپ علی کے مشابہ نہیں ہیں، اور حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ الکریم دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ وہ امام حسن مجتبی جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کندھوں پر سوار ہوا کرتے تھے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کندھوں پر ایک مرتبہ امام حسن مجتبی کو سوار دیکھا گیا تو کسی نے دیکھ کر کہا کہ اے حسن تمہیں کیا ہی خوب سواری ملی ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا سواری تو دیکھ رہے ہو، یہ نہیں دیکھتے کہ سوار کتنا اچھا ہے۔ وہ امام حسن مجتبی ہیں جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سجدے کی حالت میں ہوں، امام حسن مجتبی آ جائیں اور آقا علیہ السلام کے کندھوں پہ سوار ہو جائیں۔ وہ راکب دوش مصطفیٰ جناب امام حسن مجتبی ہیں، وہ امام حسن مجتبی کہ جو جس وقت غمگین ہوتے، جس وقت روتے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گھر کے اندر تشریف لاتے اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے فرماتے کہ حسنین کریمین کو رونے نہ دیا کرو، ان کے رونے سے میں محمد مصطفیٰ کو تکلیف ہوتی ہے۔ وہ امام حسن مجتبی کہ جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قرب میں رہا کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس میں نے دیکھا کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام آپ لیٹے ہوئے ہیں، اور پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹا اب گھر چلے جاؤ۔ جس وقت امام حسن مجتبی جانے لگے میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حسن کے ساتھ میں جاؤں؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ پھر حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ ایک نور امام حسن مجتبی کے ساتھ چل رہا تھا۔ وہ امام حسن مجتبی جس وقت چھوٹے بچے ہوتے ہیں، حسنین کریمین کی کشتی ہوتی ہے، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم امام حسن مجتبی کو کشتی کے گر سکھا رہے ہوتے ہیں۔ وہ امام حسن مجتبی جن کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا جود اور اپنی سرداری عطا فرمائی۔ جس وقت آقا علیہ السلام مرض وصال میں تھے، سیدہ کائنات مخدومہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اپنے دونوں شہزادوں کو لے کر آئیں تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ہم نے حسن کو اپنی سرداری عطا فرما دی، اپنی سخاوت عطا فرما دی۔ وہ امام حسن مجتبی ہیں۔ جب امام حسن مجتبی کی اتنی عظمت، اتنی شان ہے، اللہ رب العزت سے میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت بروز قیامت حسنین کریمین کے سایہ شفقت میں ہم گناہگاروں کو جگہ نصیب فرمائے۔